Assalamu alaikum dear students, this is Muhammad Tahir Raza and welcome again for our next lecture, which is the 7th short story, The Use of Force, यानी ताकत का इस्तेमाल। विलियम कार्लोस विलियम्स की ये स्टोरी है बेटा। इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स हैं। पहले मैं आपको थोड़ा सा उनके बारे में एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ। इसमें एक डॉक्टर है और एक चाइल्ड है, एक बच्ची है छोटी सी, अ ब्यूटीफुल गर्ल, जिसको हम जानते हैं खूबसूरत बच्ची के नाम से। थीम इसका है मेरा बेटा, द यूज ऑफ फोर्स इन सर्टन कंडीशंस व्हेन सिक चिल्ड्रन रेजिस्ट टू गेट themselves examined becomes necessary to save their lives। यानी जब कभी वो बच्चे जो डॉक्टर के सामने जाके स्टबर्ननेस का मुजाहरा करते हैं, ज़िद्दीपन का मुजाहरा करते हैं कि वो अपने आप को एग्जामिन नहीं करवाना चाहते हैं, और वो किसी तौर पर भी डॉक्टर को अपनी वो बात नहीं बताते कि कहीं हमें किसी ऐसे ट्रीटमेंट का सामना ना करना पड़ जाए जो शायद उनके लिए क्या हो जाए, अनबियरेबल हो जाए। एक छोटी सी बच्ची है, उसका एक मसला है कि उसके गला जो है वो ख़राब है, खन्नाक जैसा कोई मसला बना हुआ है, टॉन्सिल्स उसके जो हैं वो बहुत बुरी कंडीशन में हैं। माँ बाप क्या करते हैं, वो डॉक्टर को बुला लेते हैं कि एक डॉक्टर साहब आते हैं और वो आकर उनको, उस बच्ची को उसका चेकअप करते हैं। चेकअप करने के लिए वो डॉक्टर को $3 देते हैं। ये मल्टीपल चॉइस वाली बात होगी जो आपने वहाँ पे इंसर्कल करनी है मेरे साथ। ताकत का इस्तेमाल क्या है कि बाज़ औक़ात हमें अपने बहुत प्यारों का इलाज करने के लिए उनके साथ एक ऐसे रवैये को इख्तियार करना पड़ जाता है जो देखने में आम इंसानों के लिए बड़ा ही तकलीफदेह होता है। लेकिन अब हम क्या करें, या तो उसको उस बीमारी से मरने दें। एक बच्ची है, वो अपना ये राज छुपा के रखती है, डॉक्टर साहब आते हैं, डॉक्टर साहब उसको चेकअप करने के लिए, उसको देखने के लिए, उसकी ट्रीटमेंट करने के लिए कोशिश करते हैं कि बच्ची जो है वो कोऑपरेट करे उनके साथ। लेकिन जो बच्ची होती है ना, वो कतन डॉक्टर की बात नहीं मानती है। डॉक्टर बहुत हीले बहाने से उसको बहलाता है, कॉक्सिंग करता है, उसको कॉक्स करता है कि कहीं तरीके से ये मान जाए, लेकिन बच्ची जो है वो टस से मस नहीं होती है। फिर आखिरकार डॉक्टर क्या करता है, बच्ची के वालिद की मदद से वो उसको पकड़ लेता है, जकड़ लेता है। दोनों वालिदैन जो होते हैं पहले तो थोड़ा सा घबराते हैं, लेकिन फिर क्या करता है, बाप जो है बेटी का, बच्ची का, वो कोऑपरेट करता है डॉक्टर के साथ कि इट्स ओके, अब हम इसके साथ निपट के रहेंगे, जो मर्जी हो जाए, हमने इसका चेकअप करना ही करना है। तो फिर डॉक्टर क्या करता है, डॉक्टर अपनी पूरी कोशिश करता है, बग़ैर ये देखते हुए, बग़ैर ये समझते हुए कि बच्ची जो है उसकी जो ज़ुबान है वो कटना शुरू हो गई है, उस पर ज़ख़म आना शुरू हो गया, बच्ची के मुंह से खून बहना शुरू हो जाता है, ठीक है, और बच्ची जो है वो बुरी तरह से हिस्टेरिकल वाइल्ड श्रीक्स जो हैं उसकी निकलनी शुरू हो जाती है, हैजानी तौर पर दीवानावार वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देती है। लेकिन डॉक्टर जो है उसको पता है चूँकि मैंने इसकी ट्रीटमेंट करनी ही करनी है, कोई और रास्ता नहीं है। या तो फिर वो क्या करे कि उसको उसके हाल पे छोड़ दे। अगर उसके हाल पे छोड़ते हैं वो तो उस बीमारी से मर जाएगी। लेकिन अब चूँकि मसला क्या है कि उसका हर हाल में इलाज ज़रूरी है, इलाज हर हाल में करना ही करना है। तो फिर डॉक्टर जो है इस बात को बिल्कुल भूल जाता है कि अब एक छोटी सी बच्ची है और मैं इसके ऊपर ताकत का इस्तेमाल कर रहा हूँ, द यूज़ ऑफ फोर्स। यानी जब एक इंसान दूसरे इंसान पे ताकत इस्तेमाल करता है तो फिर उसको नहीं पता होता जो सहने वाला है वो क्या दर्द फील कर रहा है, वो क्या पेन को फील कर रहा है, ठीक है। इस वजह से डॉक्टर उसका इलाज करके रहता है हर हाल में, और फिर उसके राज को जान लेता है, वही राज जो वो छुपा रही होती है कई दिनों से कि मेरे टॉन्सिल्स का मसला नहीं है या किसी और चीज़ का मसला नहीं है, लेकिन डॉक्टर ये जान के रहता है और आखिरकार
बड़ी शिद्दत से वो कभी उसके मुंह में जो है वो वुडन स्पैचुला कभी वो घुसा देता है, कभी एक जो है हमवार किस्म का जो है चम्मच वो घुसा देता है, मुंह उसका खोलना होता है उसने और देखना होता है कि इसके गले की क्या कंडीशन है, वो उसके थ्रॉट एग्जामिनेशन करना चाहता है। लेकिन डॉक्टर ये बता भी देता है वालिदैन को कि अगर इसको कुछ हो गया तो बाद में आपने मुझे कुछ नहीं कहना। जैसे डॉक्टर्स आम तौर पर लोगों से अपने पेशेंट्स के बारे में उनके करीबी जो रिश्तेदार होते हैं वो बातचीत करते हैं कि जी लिखवा लेते हैं, इसको कोई मसला हो गया तो हम जिम्मेदार नहीं हैं, कुछ इस तरह के एक्ट भी चलते हैं। लेकिन फोकस है विलियम कार्लोस विलियम्स का किसके ऊपर? द यूज़ ऑफ फोर्स। तो ये उसके मैंने आपके सामने कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग्स लिखे हुए हैं, एक नज़र आप उनको देख लें ताकि आप उनको नोट कर पाएँ, और जो साथ साथ मैं आपके ट्रांसलेशन करूँगा मल्टीपल चॉइस जो होंगे मेरा बेटा वो भी आपने साथ ही उनको इनसर्कल कर लेना है, ठीक है? तो आइए ज़रा 7th शॉर्ट स्टोरी की जानिब बढ़ते हैं मेरा बेटा, द यूज़ ऑफ फोर्स। प्लीज़ ओपन योर बुक्स, टेक योर पेन पेंसिल्स इन योर हैंड्स and try to tick mark the correct answers and the multiple choices. स्टोरी शुरू होती है जी, प्लीज कम डाउन, बराए मेहरबानी नीचे आ जाए, as soon as you can, जितनी जल्दी आप कर सकते हैं, जितनी जल्दी आप आ सकते हैं। My daughter is very sick, मेरी बेटी बहुत बीमार है, बाप कह रहा है, एक डॉक्टर को लेने गया है। When I arrived, इंसर्कल करें इस बात को मेरा बेटा, I डॉक्टर है, डॉक्टर की जुबानी हमने ये सारी स्टोरी सुननी है। When I arrived, जब मैं आया, जब मैं पहुंचा, I was met by the mother, तो मेरी मुलाकात किससे हुई? पहले माँ से हुई, वालदा से हुई। A big startled looking woman, startled बुखलाई हुई, परेशान, एक बुखलाई हुई सी परेशान कुन हालत की एक खातून, कदावर खातून, बड़ी खातून, very clean and apologetic, बड़ी मुनकसरल मिजाज किस्म की, बड़ी आजिज किस्म की, who merely said, जिसने महज ये कहा, is this the doctor, क्या ये डॉक्टर साहब है, and let me in, और मुझे अंदर आने दिया। she added, उसने इजाफा करते हुए बात में कहा। जब मैं आपके सामने ट्रांसलेशन कर रहा होता हूँ, डिफ़िकल्ट वर्ड्स को बता रहा होता हूँ, लफ्ज़ी तर्जमा भी कर रहा होता हूँ, ग्रामेटिकल तर्जमा भी मेरा आपके साथ चल रहा होता है मेरा बेटा, तो वो सेंस जो ग्रामेटिकल वे में या लफ्ज़ी वे में चल रही होती है, एज इट इज़ मुझे वैसे आपके सामने वो डिलीवर करनी पड़ती है। आगे से देखिएगा जी, सेंटेंस आ रहा है, यू मस्ट एक्सक्यूज अस डॉक्टर, बराए मेहरबानी डॉक्टर हमें माफ़ फरमाइएगा। वी हैव हर इन द किचन, हमने उसको किचन में बावर्ची खाने में रखा हुआ है, वेयर इट इज़ वार्म, जहाँ पर थोड़ी सी गर्मी है, गर्माइश है। इट इज़ वेरी डैम्प हियर समटाइम्स, डैम्प को अंडरलाइन कर लें, नमी होना, नमी होना, क्योंकि वो बाप कहता है यहाँ बसा औकात बड़ी नमी होती है, हमने उसको किधर रखा हुआ है? बावर्ची खाने में रखा हुआ, वहाँ बैठी हुई है। द चाइल्ड वॉज फुली ड्रेस्ड, इंसर्कल करें इस बात को मेरा बेटा, मल्टीपल चॉइस है। बच्ची पूरे कपड़ों में मलबूस थी, एंड सिटिंग ऑन हर फादर्स लैप, और अपने वालिद की गोद में बैठी हुई थी, नियर द किचन टेबल, बावर्ची खाने के मेज़ के करीब। ही ट्राई टू गेट अप, उसने उठने की कोशिश की, बट आई मोशंस, लेकिन मैं उसे इशारा किया, फॉर हिम नॉट टू बॉदर, कि वो परेशानी मत ले। आई कुड सी, मैं देख सकता था, दैट दे वर ऑल वेरी नर्वस, वो सारे बहुत ज़्यादा परेशान थे। आइंग मी अप एंड डाउन डिस्ट्रस्टफुली, सरता पाँव मुझे बड़ी मायूसी से, खाए जाने वाली नज़रों से देख रहे थे। एज ऑफन, जैसा कि बसा औकात इन सच केसेस, इस तरह के मामलात में होता है। They were not telling me more than they had to, वो मुझे उतनी बात नहीं बता रहे थे जितनी उन्हें उससे ज़्यादा बढ़ के बतानी चाहिए थी। It was up to me to tell them, ये बात मेरे पे मुनहसर थी, ये बात मेरे पे डिपेंड कर रही थी। डॉक्टर कह रहा है कि मैं ही उनको बताऊं। That is why they were spending $3 on me, यही वजह थी कि वो मेरे ऊपर $3 क्या थे, खर्च कर रहे थे। इनसर्कल करें बेटा, मल्टीपल चॉइस आया यहाँ पे। The child was fairly eating me, बच्ची भी मुझे खाए जा रही थी, with her cold steady eyes, अपनी गहर आलूद आँखों के साथ, अपनी सर्द जमी हुई आँखों के साथ। यानी बच्ची जो है, जैसे ही डॉक्टर आएगा वो उसके चेहरे को देखना शुरू हो जाएगी, उसके बाद उसने उसके चेहरे से नज़र नहीं हटानी है, जो मर्जी हो जाए जी। एंड नो एक्सप्रेशन, कोई तासुर नहीं था, ऑन हर फेस वट एवर, जो भी था उसके चेहरे पे। शी डिड नॉट मूव, उसने कोई हरकत नहीं की। एंड सीम्ड इनवर्डली, अंदरूनी तौर पर, और अंदरूनी तौर पे मालूम होता था क्वाइट, बड़ी पुरसकून है। एन अनयूजुअल लिटिल अट्रैक्टिव लिटिल थिंग, एक छोटी पुरकशिश चीज़। एंड एज स्ट्रॉन्ग,
اور اتنی زیادہ طاقتور ایز اے ہیفر. ہیفر کو انڈر لائن کیجیے گا جی, بچیا کو کہتے ہیں, جو گائے کا چھوٹا بچہ ہوتا ہے, بچیا. ان اپیئرنس اور ظاہریت میں ایک بچیا کی طرح طاقتور تھی. بٹ ہر فیس واز فلشڈ, لیکن جو اس کا چہرہ تھا وہ سرخی مائل تھا, پھولا ہوا تھا. بچوں کے چہرے جو ہوتے ہیں نا, وہ جب بیماری ہوتی ہے نا تو اس وجہ سے وہ لال رنگت میں آ جاتے ہیں, ریڈش ہو جاتے ہیں. یہ وہ سینس دے رہا ہے. شی واز بریدنگ ریپڈلی, بڑی تیزی سے وہ سانس لے رہی تھی. اینڈ آئی ریئلائزڈ, اور میں نے یہ محسوس کیا, دیٹ شی ہیڈ اے ہائی فیور, کہ اس کو بہت تیز بخار ہے. شی ہیڈ میگنیفیسنٹ بلانڈ ہیئر, انسرکل کر لیں, ملٹیپل چوائس ہے بیٹا. اس کے بڑے ہی شاندار گھنے سنہری بال تھے, بلانڈ ہیئر, سنہری بال, ان پروفیوژن, جو کہ بڑی کثرت میں تھے. ون آف دوز پکچر چلڈرن, مثال دے رہا ہے رائٹر, وہ ڈاکٹر جو ہے مثال دے رہا ہے کہ ان تصاویری بچوں کی طرح, ون آف دوز پکچر چلڈرن آفن ریپروڈیوس, جو بسا اوقات جن کو پیش کیا جاتا ہے ان ایڈورٹائزنگ لیفلیٹس. لیفلیٹس اشتہارات, ایڈورٹائزنگ اشتہاری, یعنی اشتہاری جو ہوتے ہیں اوراق, ان میں ان کو جو پیش کیا جاتا ہے. اینڈ دا فوٹوگرافیئر سیکشن, اور جو تصاویری حصے میں وہ بچے ہوتے ہیں آف دا سنڈے پیپرز. کون سے؟ جو سنڈے والے دن, اتوار والے دن جو پیپرز آتے ہیں, اس کے تصویری حصے میں جو بچے خوبصورت ہوتے ہیں, ان کی جو تصاویر چھاپی جاتی ہیں, ویسے ہی طرح کی وہ بچی تھی. شی ہیڈ اے فیور فار 3 days, اسے پچھلے 3 دنوں سے قریباً بخار تھا. بگین دا فادر, باپ نے بات شروع کی. اینڈ وی ڈونٹ نو, اور ہمیں نہیں پتا, وین اٹ کمز فرام, یہ کہاں سے آ گیا تھا. مائی وائف ہیز گیون ہر تھنگز, میری بیوی نے اس کو چیزیں تو دی تھیں, یعنی اس کی دوا دارو جس کو وہ کہنا چاہ رہا ہے اس سینس میں, وہ تو کیا تھا اس نے. یو نو, جیسا کہ آپ جانتے ہیں, یو سے وہ ڈاکٹر سے بات کر رہا ہے. لائک پیپل ڈو, جیسا کہ لوگ کرتے بھی ہیں, بٹ اٹ ڈز ناٹ ڈو اینی گڈ, لیکن اس چیز نے کوئی افاقہ نہیں کیا, کوئی فائدہ ہی نہیں کیا. اینڈ دیر از بین اے لاٹ آف سکنس اراؤنڈ, اور ارد گرد بہت زیادہ پہلے ہی وبا پھیلی ہوئی ہے, بیماری پھیلی ہوئی ہے. سو ہم نے سوچا, we thought you should better look her over and tell us what the matter is. ہم نے سوچا بہتر یہ ہے کہ آپ آئیں, اس کو دیکھیں اور بتائیں آخر معاملہ کیا ہے. As doctors often do, جیسا کہ ڈاکٹر عام طور پر ایسا کرتے ہیں. I took a trial shot, میں نے اپنا تشخیصی جملہ بولا. as a point of departure, اپنے کام کی شروعات کرنے کے لیے. Has she had a sore thought, کہیں اس کا گلا تو نہیں پکا ہوا. Both parents answered me together, دونوں والدین نے مجھے جواب دے دیا. کیا جواب دیا جی؟ No, نہیں. She says, وہ کہتی ہے, her thought does not hurt her, کہ اس کا جو گلا ہے اس کو قطن تنگ نہیں کرتا. پھر دیکھیں, والدہ پوچھے گی, does your thought hurt you, کیا تمہارا گلا تمہیں تنگ کرتا ہے. added the mother to the child, ماں نے بچی کے ساتھ مزید بات کا اضافے کرتے ہوئے پوچھا. but the little girl's expression did not change, لیکن اس چھوٹی بچی کے تاثرات قطن بھی تبدیل نہ ہوئے. nor did she move her eyes from my face, نہ ہی اس نے اپنی نظریں جو تھیں وہ میرے چہرے سے پرے کی. have you looked, دیکھا آپ نے. I tried to, میں نے کوشش کی. said the mother, والدہ نے کہا. but I could not see, لیکن میں دیکھ نہ سکی. as it happens, جیسا کہ عام طور پر ہوتا بھی ہے, we had been having a number of cases of diphtheria, ہمارے پاس بہت سارے ڈیفیتھیریا کے خناق کے معاملات تھے, کیسز تھے in the school, اس اسکول کے, to which this child went, جس میں یہ بچی بھی گئی ہوئی تھی during that month, اس متعلقہ مہینے میں. and we were all quite apparently thinking of that, اور ہم سارے ظاہری طور پر اسی چیز کے بارے میں کیا تھے جی, ہم سوچ رہے تھے. though no one had as yet spoken of the thing, اگرچہ ابھی تک کسی نے میرے ساتھ اس بارے میں گفتگو نہیں کی تھی. well, اچھا, I said, میں نے کہا, suppose we take a look at the throat first, دیکھیں پہلے اگر ہم اس کے گلے کا معائنہ اگر کرتے ہیں. I smiled in my best professional manner, میں اپنے پیشہ ورانہ مسکراہٹ میں ان کے سامنے بولا. and asking for the child's first name, بچی کا پہلا نام پوچھتے ہوئے I said, میں نے کہا, come on Matilda, انڈرلائن کیجئے, ملٹیپل چوائس ہے. ڈاکٹر کس نام سے بچی کا بلاتا, ارے ادھر آؤ Matilda, open your mouth, اپنا منہ تو کھولو, and let me take a look at your throat, اور مجھے ذرا اپنا گلا تو دیکھنے دو. nothing doing, میں کچھ نہیں کروں گا. oh come on, ارے ادھر آؤ. I coaxed, میں نے اسے بہلایا پھسلایا. میں نے یہ سارے ورڈز جو ہیں یہاں پر آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں, آپ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں, ساتھ ساتھ میں ان کو ڈیفائن بھی کر رہا ہوں بیٹا. I coaxed, میں نے ان کو بہلایا پھسلایا, اس کو بہلایا پھسلایا. just open your mouth, ارے ذرا اپنا منہ کھولو, wide, تھوڑا سا بڑا کھولو, and let me take a look, اور ذرا مجھے اس کو دیکھنے دو.
لک دیکھو, آئی سیڈ میں نے کہا, اوپننگ بوتھ ہینڈز وائڈ, اپنے دونوں ہاتھ کھلے کھلے ان کو کرتے ہوئے, آئی ہیونٹ اینی تھنگ ان مائی ہینڈز, میرے ہاتھوں میں دیکھو کچھ بھی نہیں ہے, جسٹ اوپن اینڈ لیٹ می سی, بس ذرا اپنا منہ کھولو اور مجھے دیکھنے دو. سچ اے نائس مین, کتنا اچھا آدمی ہے. یہ والا جملہ جو ہے نا یہ ڈاکٹر کو پریشان کرے گا, کیونکہ ڈاکٹر کہتا ہے, ڈاکٹر نے کہنا ہے میں یہاں اس کا علاج کرنے آیا ہوں, میں اس کے لیے نائس کیسے ہوں جی. یہ بات جو کہہ لیں آپ, ڈاکٹر جو ہے وہ اس سے بہت پریشان ہوتا ہے. پٹ ان دا مدر, ماں نے بات میں مداخلت کی. لک ہاؤ کائنڈ ہی از ٹو یو, دیکھو وہ کتنا مشفق ہے, بڑا مہربان ہے تمہارے ساتھ. کم آن, ارے آؤ ادھر. ڈو, وہی کرو, وٹ ہی ٹیلز یو ٹو, وہ جو تمہیں کرنے کو کہتا ہے. ہی وانٹ ہرٹ یو, یہ تمہیں بالکل بھی تکلیف نہیں دے گا. ایٹ دیٹ, اس بات پر, آئی گراؤنڈ مائی ٹیتھ ان ڈسگسٹ, تیش میں, ڈسگسٹ تیش میں, اس بات پر میں نے اپنے جو دانت تھے وہ تیش میں, غصے میں بھینچے. گراؤنڈ, گرنڈ کی سیکنڈ فارم ہو گئی میرا بیٹا, بھینچنا. If only they would not use the word hurt, اگر وہ یہ لفظ استعمال نہ کرتے, کیا جی, hurt, تکلیف. I might be able to get somewhere, تو شاید میں کسی اور جگہ سے اپنے کام کی شروعات کرتا. But I did not allow myself to be hurried, لیکن میں نے اپنے آپ کو زیادہ جلد بازی میں نہ جانے دیا اور ڈسٹربڈ نہ ہی پریشان ہونے دیا. But speaking quietly, بڑی آہستگی سے بولتے ہوئے, and slowly I approached the child again, میں نے دوبارہ بچی کی جانب کیا ہوا جی, بڑھنا شروع کر دیا. As I moved my chair a little nearer, جیسے ہی میں نے اپنی کرسی تھوڑی سی اس کے قریب کی, suddenly, یکایک, with that one cat-like movement, ایک بلی کسی طرح کی کیا ہوئی, حرکت ہوئی. Both her hands clawed, پنجہ بن جانا کسی چیز کا ہاتھوں سے, دونوں ہاتھ اس کے پنجے بن گئے, instinctively, جبلی طور پر, for my eyes, میری آنکھوں کے لیے, and she almost reached them too, اور قریباً وہ ان کے پاس پہنچ ہی چکی تھی. In fact, در حقیقت, she knocked my glasses flying, underline کیجئے multiple choice سے, اس نے میری جو اینک تھی اس کو اچھال دیا, گلاسز کو اچھال دیا, and they fell, اور وہ جا پڑے دور. though unbroken, اگرچہ وہ ٹوٹے تو نہ, several feet away from me, کافی فٹ دور جا گرے, on the kitchen floor, کس کے اوپر, باورچی خانے کے جو اس کا فرش تھا اس کے اوپر. یہاں تک میرا بیٹا ہم نے اس کا فرسٹ پارٹ کر لیا, پہلا پارٹ کیا. دوسرے پارٹ میں انشاءاللہ ہم اس کی جو ہے ٹرانسلیشن کا کو کمپلیٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.